अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। तो जनाब, शोबिज़ की नगरी से अब एक और ख़बर लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हो गई हूँ। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पाकिस्तान की मशहूर व मारूफ़ अदाकारा नीलम मुनीर की कुछ अर्सा पहले शादी हुई है। आपको पता है कि उन्होंने जनवरी में अपनी तस्वीर को पोस्ट किया है। हालाँकि मैंने ये ख़बर आपको पहले बता दी थी। मुझे, अगर आपने पहले वो ख़बर देखी थी मेरे चैनल पे, तो मुझे शाबाश दे दीजिए, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि उनकी शादी पहले ही हो गई थी, लेकिन उन्होंने कुछ अर्सा इसको छुपाया और उसके बाद फाइनली उन्होंने अपनी पिक्चर्स जो हैं वो पोस्ट की थी। आपको याद होगा कि उस वक़्त जब ख़बर मैंने आपसे शेयर की थी, तो मैंने आपको बताया था कि जिस सैलून से बेसिकली वो तैयार हुई थी, उस सैलून के बारे में भी मैंने आपको बता दिया था, लेकिन उस वक़्त लोगों को लगा कि शायद ज़ुनैरा ने ऐसे ही बस ख़बर सुना दी है। अब जनाब, आपको बताऊँ कि नीलम मुनीर जो हैं, उनके शौहर नामदार के बारे में बहुत सारे लोग जानना चाहते हैं, और अब उनके शौहर के बारे में एक और ख़बर आ रही है कि उनके जो शौहर हैं, उनके 2 बड़े-बड़े बच्चे हैं। यानी पहले लोगों को इस बात पे शौक लगा कि नीलम मुनीर ने शादी कर ली, क्योंकि नीलम मुनीर ने अभी हाल ही में एक पॉडकास्ट में शिरकत की थी, जहाँ पर उन्होंने ये कहा था कि अभी फ़िलहाल दूर-दूर तक शादी का कोई इरादा नहीं। फिर अचानक से ये ख़बरें आना कि शादी हो चुकी है मगर खुफिया रखी जा रही है। फिर अचानक से इन खबरों का सामने आना कि शादी तो हो गई है, लेकिन लोगों की क्यूरियोसिटी शुरू हो गई कि जनाब फिर इसको खुफिया क्यों रखा गया। फिर लोगों की क्यूरियोसिटी शुरू हो गई कि उनके शौहर नामदार कौन है। फाइनली नीलम मुनीर ने तंग आके जनाब, और लोगों के बार बार सवालात करने पर, वो शादी जो उन्होंने 2024 में कर ली थी, 2025 में उसकी तस्वीर पोस्ट कर दी। और जब तस्वीर पोस्ट की तो लोगों ने ये देखकर हैरानी हुई लोगों को कि जनाब, उनके जो शौहर नामदार हैं वो तो एक अरबी शेख निकले हैं, जबकि हकीकत ये थी कि वो तो पत्तों की के एक लोकल बंदे निकले। मगर जो ड्रेसिंग उन्होंने की हुई थी, जिस तरह से उन्होंने वो पहना हुआ था अरबियों वाला जुब्बा, इसी की वजह से लोगों को दरअसल गलतफहमी हो गई थी। वैसे भी लोग यकीन क्यों ना करते, क्योंकि लोगों को ये लगा कि पाकिस्तानी इंडस्ट्री की मशहूर और मारूफ अदाकारा किसी छोटे मोटे आदमी से शादी तो करेंगे नहीं। लेकिन लोग उस वक्त बरताए हैरत में मुब्तला हो गए जब उनको ये पता चला कि जिसको वो अरबी शेख समझ रहे थे, दरअसल वो पतोगी का निकला। और फिर उसके बाद जो है, लोगों ने और किस्म की चामगोइयाँ करना शुरू कर दी। जब लोगों ने और चामगोइयाँ करना शुरू कर दी, तो लोगों को ये लगा कि शायद उनके शौहरे नामदार जो हैं वो शायद बहुत ज़्यादा अमीर होंगे, कोई मल्टी बिलियनियर होंगे, कोई बिजनेसमैन होंगे। इसी वजह से उन्होंने एक पाकिस्तानी से शादी की है जो कि अरबी जुबा पहनकर खुद को अरबी साबित कर रहा है। मगर लोग उस वक्त और भी हैरान हो गए जब लोगों को ये पता चला कि उनके शौहर जो हैं वो तो दुबई के अंदर एक बहुत नॉर्मल सी जॉब करते हैं। लोगों ने सोचा कि शायद नॉर्मल सी जॉब करते हैं लेकिन पैसे अच्छे कमाते होंगे। जब पता चला कि पैसे भी नॉर्मल कमाते हैं, शक्लो सूरत भी नॉर्मल है, तो इतनी खूबसूरत अदाकारा को उनसे मोहब्बत हो गई, शादी हो गई। अब बात यह कि शादी तो करनी होती है, लेकिन लोग जो है उन्होंने नीलम मुनीर के बारे में नेगेटिविटी फैलाना शुरू कर दी। और अब फाइनली उनके शौहर के बारे में तफसीलात जानने का जितना शौक हो रहा है, उतनी कोई ना कोई शख्सियत उनके बारे में बात करती चली जा रही है। और ऐसे में जनाब, अब ये खबर आना कि उनके शौहर के तो 2 बड़े बड़े बच्चे हैं, तो लोग और परेशान हो गए कि आखिर नीलम को किस पागल कुत्ते ने काटा था कि उन्होंने ऐसा किया, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। तो चलिए मैं आपके साथ 1 बाय 1 जो है उनके शौहर नामदार की मुकम्मल तफसीलात, और वो 2 बच्चे किसके हैं उसके बारे में तफसीलात, और ये कि उनके शौहर वाकई कितना पैसा कमाते हैं और क्या नौकरी करते हैं, और दोनों की बायोग्राफी क्या है, दोबारा से बता देती हूँ। तो चलिए जनाब, शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको बता दूं कि नीलम मुनीर जो हैं वो 20 मार्च 1992 को मर्दान खैबर पख्तूनख्वा में पैदा हुई थी। कराची में वो पली बड़ी थी, पख्तून है वो। और आपको बताऊं कि जो नीलम मुनीर हैं, इनके जो वालिद हैं वो इनको बचपन में ही छोड़कर दार फ़ानी से कूच कर गए थे, यानी उनका इंतकाल हो गया था। नीलम मुनीर 3 बहनें हैं, और इनकी एक बहन जो है वो शादीशुदा हैं, और एक और इनकी बहन है वो मेरे साथ शूट पे थी, मैंने उनको देखा था। वालदा इनकी माशाल्लाह बड़ी खूबसूरत हैं, और सारी बता पठान फैमिली तो खूबसूरत तो होंगे। अब जनाब, जब वालिद का इंतकाल हो गया तो वालदा के कंधे पे सारी जिम्मेदारी आ गई, जिसकी वजह से नीलम मुनीर जो थी उन्होंने छोटी एज में ही काम का आगाज़ कर दिया था। जब वो स्कूल में पढ़ती थी तो वहीं से उन्होंने मॉडलिंग शुरू कर दी थी, और जो है उसके बाद नीलम मुनीर जो है उन्होंने आगे ड्रामाज में काम करना शुरू किया। बात करें अगर उनके करियर की, तो आपको बता दूं कि उनका जो पहला ड्रामा सीरियल था वो था थोड़ा सा आसमान, जो कि पीटीवी होम से ऑन एयर हुआ था। और उसके बाद उनके मशहूर ड्रामाज में कैद तन्हाई, अश्क, मेरे मेहरबान, दीवानगी, दिल मोम का दिया, ये सारे ड्रामाज जो हैं इनके काफ़ी हिट हुए थे। दिल मोम का दिया ड्रामा इनका ऐसा ड्रामा था जो इनके लिए शोहरत का बहुत बाइस बना, जिसकी वजह से इनको लक्स स्टाइल अवार्ड भी दिया गया था। फिर उसके बाद ड्रामाज में काम करने के बाद, शोहरत कमाने के बाद, उन्होंने फिल्मी दुनिया में कदम रखा था, और अपने फिल्मी करियर का आगाज़ जो है उन्होंने सन 2017 में कर दिया था। उनकी जो पहली फिल्म थी वो थी छुपन छुपाई, और उसके बाद फिर उन्होंने रॉन्ग नंबर 2 में काम करना शुरू किया था, और दोनों ही फिल्में जो हैं वो उनकी कामयाब हुई थी। नीलम मुनीर की शादी के बारे में आपको बता दूं कि अब भी रिसेंटली जो है मशहूर व मारूफ
رائٹر ہیں جی فلم مولا جٹ، انہوں نے لکھی ہے ناصر ادیب، انہوں نے ان کی شوہر کے بارے میں کچھ تفصیلات بتائی ہیں۔ ناصر ادیب نے اپنے تازہ ترین شو میں یہ کہا کہ شادی اور کریئر کے بارے میں بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ نیلم کی شادی دراصل 2024 کے دسمبر میں ہو گئی تھی، لیکن انہوں نے اس شادی کو خفیہ رکھا، لیکن جب یہ خبر زیادہ پھیلی تو اس کے بعد جنوری میں آ کر انہوں نے تصاویر کو شیئر کیا۔ تو جناب یہ بات وہ اب کر رہے ہیں، لیکن یہ خبر میں آپ کو پہلے بتا چکی تھی، آپ لوگوں نے گواہ رہنا ہے۔ نیلم منیر کے شوہر کے تفصیلات جو ہیں بتاتے ہوئے ان کے جو ناصر ادیب صاحب ہیں، انہوں نے کہا کہ ان کے جو شوہر ہیں ان کا نام محمد راشد ہے اور پاکستان کے پنجاب ایریا سے ان کا تعلق ہے۔ انہوں نے کہا کہ وہ CID دبئی میں کام کرتے ہیں اور ان کی جو ماہانہ تنخواہ ہے وہ 17 لاکھ روپے ہے، اور انہوں نے کہا کہ ایک نجی تقریب کے تھرو جو ہے، یعنی کہ اس کو خفیہ رکھنا چاہتی تھیں شادی کو، لیکن جب یہ خبریں پھیلی تو اس کے بعد جو نیلم منیر ہے ان کو سب کے سامنے آ کر یہ سب کچھ کہنا پڑا۔ اچھا جی، اب میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ نیلم منیر کے جو شوہر نامدار ہیں ان کے بارے میں آپ کو پہلے بھی میں نے بتایا تھا کہ وہ CID میں، یعنی شرطہ کہتے ہیں باہر کے ملکوں میں نا، عربک کنٹریز میں جو CID میں یا پولیس میں ہوتا ہے اس کو شرطہ کہتے ہیں۔ تو نیلم منیر جو ہیں ان کے شوہر کا نام محمد راشد ہے، دبئی کے CID ڈپارٹمنٹ میں کام کرتے ہیں۔ آپ کو بتاؤں کہ وہاں پر تنخواہوں کا یہ حساب کتاب ہوتا ہے کہ جس شخص کی 3 سال کا تجربہ ہوتا ہے اس کو 13,000 درہم تنخواہ ملتی ہے، جو کہ پاکستانی روپیز میں 10 لاکھ روپے بنتی ہے۔ جس شخص کا تجربہ وہاں پہ 5 سے 8 سال ہوتا ہے اس کو 18,000 درہم جو ہے وہ تنخواہ ملتی ہے، اور جو کہ پاکستانی روپیز میں 13 سے 14 لاکھ بنتی ہے۔ جس شخص کا 8 سے 10 سال کا تجربہ ہوتا ہے اس کی تنخواہ 22,000 درہم جو ہے وہ ملتی ہے، جو تقریباً 16 سے 17 لاکھ روپے بنتی ہے۔ لہٰذا ان کے جو شوہر ہیں ان کا جو تجربہ ہے وہ پچھلے 8 سے 10 سال کا ہے۔ تو نیلم منیر جو ہیں آپ کو بتا دوں کہ وہ جس سیلون سے تیار ہوئی تھی سب سے پہلے انہوں نے یہ خبر لیک کی تھی، اس کے بعد یہ خبر جو ہے وہ جنگل میں آگ کی طرح پھیل گئی تھی، پھر اس کے بعد ان کے شوہر کے بارے میں رومرز پھیلنے لگی تھی، لہٰذا انہوں نے ان رومرز کو تو چلنے دیا ہے لیکن تصاویر کو پوسٹ کر کے پھر سے رومرز کو ایک نئی راستہ جو ہے وہ دکھا دیا ہے۔ بہرحال آپ کو میں یہ بتا دوں کہ نیلم منیر نے بہرحال تینوں دن جو اپنی ڈریسنگ کی ہے وہ بہت ہی ڈیسنٹ وے میں کی ہے، اپنے کلچر کا بہت خیال رکھا ہے۔ جس طرح آج کل کی ننگی پھنگی شادیاں اور نیموریاں کپڑے پہن کر اور ڈانس فلور پہ توڑا جاتا ہے سارا کچھ، جناب ویسا کچھ نہیں کیا، بہت ڈیسنٹ طریقے سے شادی کی ہے، اور اگر انہوں نے اس کو نجی طور پہ رکھنے کی کوشش کی ہے، اس کو خفیہ رکھنے کی کوشش کی ہے تو یہ ان کا رائٹ تھا۔ اور آئی ہوپ کہ ان کے شوہر کے بارے میں تمام چیزیں آپ کو پتہ چل گئی ہوں گی، مزید اور بھی اگر کوئی انفارمیشن آئے گی تو شیئر کروں گی۔ اور ہاں، جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے وہ تو رہ گئی، وہ تو جناب یہ ہے کہ جو کہا جا رہا ہے کہ ان کے شوہر نامدار کے 2 بڑے بڑے بچے ہیں، تو آپ کو بتا دوں کہ وہ دراصل نیلم منیر کی بہن کے بچے ہیں، اور ان کے ساتھ جو تصاویر اور ویڈیوز آئے ہیں وہ دراصل ان بچوں کو پیار کر رہے ہیں، اور لوگوں نے ان ویڈیوز کو نکال کے یہ بات پھیلانا شروع کر دی ہے کہ ان کے شوہر جو ہیں ان کے بڑے بڑے بچے ہیں، تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے، اور دونوں جو ہیں وہ سنگل تھے، دونوں کی شادیاں ہوئی ہیں ابھی تک، تو جو تفصیلات ہیں اس کے اکارڈنگلی یہی بات ہے کہ وہ نیلم منیر کی بہن کے بچے ہیں۔ جناب یہ تھا آج کا ویڈیو، باری جی آپ لوگوں کی کامنٹ سیکشن میں، اور بتائیے کہ آپ اپنی مزید کس پسندیدہ شخصیت کے بارے میں جاننا سننا چاہتے ہیں، اس پہ بھی ویڈیو بن جائے گا۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ دونوں چینل زنیرہ ماہم اور زنیرہ ماہم گوسپس کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔ اللہ نگہبان۔